नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, नाजरीन कराम, बाज लोग नमाज क्यों नहीं पढ़ते? कभी सोचा है आपने कि बाज लोग नमाज क्यों नहीं पढ़ते? तो सुनिए, मेरे एक बहीखा जिगरी दोस्त ने नमाज पढ़ने की ये वजह बयान की। वो बहुत पक्का नमाजी हो गया है, तो वो अपनी आप बीती बताता है कि वो नमाजी कैसे बना। वो कहता है कि उसके नमाजी बनने की वजह, जिसे वो सुनकर पक्का नमाजी बना है, वो वजह जानकर ये आसानी से वो नमाजी बन गया है। मेरे संगी साथी दोस्त ने कहने लगा कि जब वो स्टूडेंट था तो क्लास रूम में बैठा था, क्लास रूम में लेक्चर सुन रहा था, इस्लामियात का पीरियड था, उस्ताद साहब लेक्चर दे रहे थे। तो उस्ताद साहब ने लेक्चर के दौरान स्टूडेंट से पूछा कि तुम्हारी नजर में कौन लोग नमाजी हैं या नहीं हैं? तुम्हारी नजर में कौन लोग नमाज नहीं पढ़ते? ये सवाल था उनका। सब लड़कों ने हाथ खड़े किए। सर ने एक एक से पूछा। एक स्टूडेंट ने हाथ खड़ा किया, जवाब दिया बड़ी ही मासूमियत से जवाब दिया कि सर, जो लोग मर चुके हैं यानी कब्रों में चले गए हैं, वो नमाज नहीं पढ़ते। फिर दूसरे शागिर्द ने सवाल का जवाब इस तरह दिया कि सर, जिनको नमाज नहीं आती है वो नमाज नहीं पढ़ते। तीसरे बच्चे ने अपनी सीट पर खड़ा होकर माकूल जवाब दिया, उस्ताद मोहतरम, जो मुसलमान नहीं वो नमाज नहीं पढ़ते। इस तरतीब से बच्चे जवाब देते गए, टीचर सुनते रहे। मेरा दोस्त जो पक्का नमाजी है कहता है कि वो चुपचाप साथ कर सुनता रहा, ना हाथ खड़ा किया, ना सर ने उससे पूछा। मगर एक लड़के ने आखिर में बरजस्ता शोखी से जवाब दिया कि जो लोग सर खुदा से नहीं डरते वो नमाज नहीं पढ़ते। जो लोग खुदा से नहीं डरते सर, वो नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह अकबर। इस तरह सब शागिर्दों ने अपनी अकल के मुताबिक जवाब दिया। सर ने सुना। दोस्तों, कारीने कराम, मेरे दोस्त ने बताया कि मुझसे सवाल नहीं किया गया उस्ताद की तरफ से, पता नहीं क्यों। लिहाजा वो दोस्त कहने लगा कि मैंने अपनी सोच के मुताबिक खुद से कहा कि मैं अगर मुझसे मेरा सर सवाल का जवाब पूछता तो मैं क्या कहता। मैं सोच में पड़ गया कि इन लड़कों ने जो जो जवाब दिए हैं, इनमें मैं या मेरा जवाब किस नंबर पर आएगा।
میں سوچتا رہا، آیا میں مر گیا ہوں؟ نہیں، نہیں۔ تو کیا مجھے نماز پڑھنا نہیں آتی ہے؟ آتی ہے۔ خود سے سوال کرتا ہوں۔ وہ میرا دوست کہتا ہے، آیا میں مر گیا ہوں؟ نہیں، وہ دل میں کہتا ہے، تو کیا مجھے نماز نہیں آتی؟ کہتا ہے آتی ہے۔ یا کیا میں مسلمان نہیں ہوں؟ الحمدللہ، پھر خود سے کہتا ہے مسلمان ہوں۔ کیا میں اللہ سے نہیں ڈرتا؟ ڈرتا ہوں، بہت ڈرتا ہوں۔ آیا میں کافر ہوں؟ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، میں مسلمان ہوں اللہ کے حکم سے۔ تو پھر وہ دوست میرا کہتا ہے، میں نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ میں اب دل میں سوچ رہا ہوں، اپنے آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ میرا دوست کہتا ہے، لڑ رہا ہوں اپنے دل سے، اپنے باطن سے۔ تو پھر میرا دوست کہتا ہے کہ اگر میں قبر میں چلا گیا تو سب سے پہلا سوال مجھ سے کیا گیا کہ تم زندہ تھے۔ اگر سوال ہوگا نا تو وہ دوست کہتے ہیں، مجھ سے ایک بار سوال کیا جائے گا کہ تم تو زندہ تھے، تمہیں نماز بھی آتی تھی، تمہیں نماز بھی آتی تھی، تم مسلمان بھی تھے اور اللہ سے بھی ڈرتے تھے، پھر بھی تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ تو میرا دوست کہتا ہے، میرے پاس کیا جواب ہے؟ کیا کہوں گا روز محشر کہ میں نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ دوست کہتا ہے کہ یہ سوچ کر میرا بدن کانپ اٹھا، لرزہ طاری ہوا مجھ پہ، جھرجھریاں آنے لگی، اور میں نے اسی دن اسی وقت مصمم ارادہ کر لیا کہ آج کے بعد نماز کبھی ترک نہیں کروں گا۔ تو دوستو، صرف ایک مصمم ارادہ، سنجیدہ ارادہ کی ضرورت ہے۔ آپ بھی سوچئے گا قارئین کرام کہ اللہ کو راضی اگر کرنا ہے تو اللہ طرف سے دی ہوئی انعام میں حضور کو ہمارے لیے جو نماز دی گئی ہے، ہم 5 گانا نماز پڑھ کے اپنے اللہ کو راضی کریں، کیونکہ نماز دین کا ستون ہے، نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز مومن کی معراج ہے۔ وما علینا الا البلاغ، وما علینا الا البلاغ۔